बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं किंजा खान। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। हमारे नुमाइंदे चौधरी मुबशर मजहर की खसूसी रिपोर्ट के मुताबिक रवा साल के दौरान शेखुपुरा पुलिस ने सैकड़ों जराइम पेशा अफराद की सरकूबी करके साथ साथ अब तक 110 अगवा और गुमशुदा होने वाले कमसन बच्चों को तलाश करके उनके वालिदैन के हवाले किया। रीजनल पुलिस ऑफिसर शेखुपुरा रीजन बाबर सरफराज अल्पा के स्पेशल टास्क पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर शेखुपुरा जाहिद नवाज मरवत की सरबराही में शेखुपुरा पुलिस की शानदार कारकर्दगी रवा साल में बच्चों के अगवा और गुम होने के मुतालिक 125 इतलात मसूल हुई, जिनमें से 96 मुकदमा दर्ज रजिस्टर करके 110 बच्चों को बाजियाब और तलाश करके उनके वर्सा तक पहुंचाया जा चुका है, जबकि 13 बच्चों को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो लाहौर पंजाब के हवाले किया गया है। इन बाजियाब होने वाले बच्चों के एजाज में डिस्ट्रिक्ट पुलिस शेखुपुरा की जानिब से DPO दफ्तर में एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें बाजियाब होने वाले बच्चे और उनके वालिदैन के और तमाम मकतबा हाय फिक्र अफराद ने शिरकत की। इस मौका पर रीजनल पुलिस ऑफिसर शेखुपुरा बाबर सरफराज अल्पा ने तकरीब के शुरका को बताया कि जिला भर में रवा साल अगवा और गुमशुदा होने वाले कमसन बच्चों की ज्यादातर वजूहात सामने आई हैं। इनमें जायदाद के तनाजात, घरेलू मुलाजमीन का मुलविस होना, बच्चों की बेरारवी, वालिदैन की डांट, घरेलू नाचाकियां, रिश्तेदारों का हसद, बुग़्ज़ और अनाद, बच्चों से बदफेली की नियत, असातिज़ा का तशद्दुद वगैरह जैसे मामलात शामिल हैं। सादकाबाद से खबर देते चलें। जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ सरदार अलहाज रईस वजीर अहमद खान अंडर और सरदार रईस मोहम्मद इब्राहिम अंडर साबिक MPA की तरफ से दिए गए जोहराना में साबिक चेयरमैन UC घड़ी धोदो शबीर अहमद खान दश्ती, रफीक अहमद खान दश्ती, मौजा पीर हुसैनाबाद रहीमाबाद से जाम अब्दुल करीम राही कुलवाड़ के बड़े भाई और भतीजे और रईस मोहम्मद औरंगजेब अंडर एडवोकेट उफ घड़ी धोदो सादकाबाद बार के जनरल सेक्रेटरी जनाब रईस जान मोहम्मद महर, एडवोकेट जनाब रईस महर घोट, आलू सैयद, जुनेद कासमी, डॉक्टर खालिक अरशद नवीद, अब्बास परेस, रिपोर्टर सादकाबाद रईस मोहम्मद अरशद वरिंद, रईस मोहम्मद अली वरिंद ऑफ सादकाबाद, जाम मोहम्मद यकूब पढ़ार ऑफ सोनमियानी, बरकत मजारी, प्रेस रिपोर्टर चौधर चौक की शिरकत। रईस हाजी मोहम्मद बख्श अंडर उफ घड़ी धोदो, रईस मोहम्मद अकरम साबिक चेयरमैन UC भोंग मौजूद थे। पसंद की शादी करने पर मेरे रिश्तेदार मेरी जान के दुश्मन बन गए, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। मरियम बीबी सादकाबाद से खबर शामिल करेंगे। जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक बस्ती मियाँ साहब तहसील सादकाबाद की रिहायशी मरियम बीबी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैंने इस्लामी तालीमात से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल किया है और दायरा इस्लाम में दाखिल होने के बाद आकला और बालगा होने की वजह से अकबर अली वालिद सांवल कौम सोमरा से शादी और निकाह किया है और इसके साथ आबाद हो गई हूँ। मेरे रिश्तेदार नसीर चंद, वालिद हरी चंद और रजेश चंद मुझे धमकियां दे रहे हैं कि तुम अपने खावंद और मजहब इस्लाम को छोड़ दो और हमारे पास आ जाओ। साइला ने उन्हें समझाया है कि साइला ने आकिला और बागला होने की बुनियाद पर इस्लाम कबूल किया है और अपनी मर्जी से निकाह और शादी की है, मगर उसके रिश्तेदार मेरी एक बात भी नहीं सुनने को तैयार नहीं। मेरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, निगरान वजीर आजम, निगरान वजीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO बहावलपुर, DPO रहीम यार खान से बजरिया अखबार अपील है कि मुझे और मेरे शोहर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और मुल्ज़िमान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। प्यार की शादी किया, इसके भाई के मेरे को खतरा है, तो ये जो है तो मेरा नाम मरियम है और मैंने अपनी रज़ा से शादी की है। मैं पहले गैर मुस्लिम थी, अभी मुस्लिम हो गई हूँ। मैंने अपनी रज़ा से अपनी पसंद से शादी की है और 3 भाइयों से खतरा था, उनसे मैं रज़ा चाहती हूँ। लाड़काना से हमारे ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना की वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नुसरत शाह की खसूसी हिदायत पर डायरेक्टर औरक रिसर्च ने तहकीक के तरीक़ाकार और तकनीक पर एक इंतहाई कामयाब बैनुल-अक़वामी इंटरेक्टिव सेमिनार का इनेकाद किया। ये तकरीब बेनज़ीर कॉलेज ऑफ नर्सिंग और एजा कैंपस शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना में हुई। सेमिनार में बैनुल-अक़वामी शोहरत की हामिल माहिरीन ने स्पीकर की हैसियत में खसूसी शिरकत की। माहिरीन में प्रोफेसर डॉक्टर यूशाकी तकाया मेजू यूनिवर्सिटी जापान से, प्रोफेसर डॉक्टर नानक सेती अमीना यूनिवर्सिटी ऑफ एरलांगा इंडोनेशिया से, प्रोफेसर डॉक्टर अल्फिंदा नोवी कर्स्टेंटी यूनिवर्सिटी ऑफ एरलांगा इंडोनेशिया से शामिल थी। इस मौके पर वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नुसरत शाह ने कहा कि आज का सेमिनार एक मुतहरिक तब्दीली का पेशे ख़ीमा साबित होगा और तहकीक के शोबा में देर पास रात नक्श करेगा। सेमिनार में डैन ऑफ डेंटिस्ट्री प्रोफेसर यूसुफ शाह, कंट्रोलर प्रोफेसर इमदाद अंसारी, डायरेक्टर औरक डॉक्टर मीर हसन
हसन खोसा, डायरेक्टर फार्मेसी प्रोफेसर अब्दुल रऊफ खासकीली, प्रिंसिपल नर्सिंग प्रोफेसर गुलाम अब्बास फनूर, प्रोफेसर नदीम बलोच, प्रोफेसर फहद जबरान, डायरेक्टर HR जबरान जफर, डायरेक्टर QEC अल्तमश शराज समेत 200 तलबा और तालबात सेमिनार से मुस्तफीद हुए। इस मौके पर डायरेक्टर रिसर्च डॉक्टर मीर हसन खोसा ने कहा कि आज का सेमिनार बैनुल-अक़वामी हैसियत का हामिल था और इससे सीखने के साथ बाहमी ताउन और सकाफत हौसला अफजाई करता है। याद रहे कि इस मौके पर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना और यूनिवर्सिटी ऑफ एरलांगा इंडोनेशिया ने एक बाहमी याददाश्तनामे पर दस्तखत किए। इस मुफाहमतनामे में तुलबा और फैकल्टी के तबादले के प्रोग्राम, बाहमी तहकीकी इक़दामात के साथ साथ मुश्तरका सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेस शामिल हैं। आज की तकरीब बैनुल-अक़वामी तालीमी ताल्लुकात, तहकीक के हवाले से आलमी प्लेटफार्म की फराहमी के साथ साथ एक दूसरे की सकाफत को समझने में मददगार साबित होगा। खबर शामिल करते हैं हारूनाबाद से। कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामन सिर्फ पीपल्स पार्टी है, मुल्क की सलामती का हर प्रोग्राम पीपल्स पार्टी ने दिया। मोहम्मद सलीम भट्टी, डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब। हमारे नुमाइंदा खसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के डिप्टी सेक्रेटरी इत्तलात मोहम्मद सलीम भट्टी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 56वें योम तसीस के केक काटने की तकरीब के शुरका से इज़हार ख्याल करते हुए किया। इस मौका पर चौधरी मोहम्मद सरवर अब्बास, एडवोकेट डिप्टी जनरल सेक्रेटरी जनूबी पंजाब हाफिज हुसैन अहमद मदनी, उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का 158 चौधरी मोहम्मद जाहिद, एडवोकेट हाई कोर्ट MB मसूद हाशमी, एडवोकेट हाई कोर्ट और दीगर भी मौजूद थे। मुकर्रीन ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहां इस मुल्क को इमरानी मुआहदे में बनने के लिए 1973 का आइन दिया, वहीं पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्कीर बनाने के लिए एटमी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम दिया। दूसरी जानिब बैनुल-अक़वामी सतह पर मुस्लिम उम्मा को एक लड़ी में परोकर मजबूत बनाने के लिए लाहौर में इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम उम्मा को यकजा किया और उनकी सलाहियतों और वसाइल को यकजान बनाने की कोशिश की। पाकिस्तान के ताले आज़मा अमरू के खिलाफ जमहूरी अमल की तरक्की और तरवीज के लिए नाकाबिले शिकस्त जदोजहद करके हमेशा के लिए आमरीत के रास्ते बंद किए। आइन में 18वीं तरमीम करके सूबाई खुद मुख्तारी के जरिए सूबों को हकूक दिए गए। सलीम भट्टी ने मजीद कहा कि इस मुल्क की मईशत और जमहूरियत को सबसे ज्यादा लाडले हुक्मरानों ने नुकसान पहुँचाया, जो अवामी मंशा के खिलाफ साम्राज्य साजिशों के जरिए बरसरे इक़्तिदार आते रहे। आज भी वही खेल दोबारा रचाकर एक पुराने लाडले को पाकिस्तान के अवाम पर मुसल्लत करने की एक मकाना कोशिश की जा रही है, जिसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के साथ मिलकर नाकाम बनाएगी। बिलावल भुट्टो जरदारी अपने वालिद आसिफ अली जरदारी के साथ मिलकर भुट्टो शहीद के फलसफे की मदद से पाकिस्तान की मुआशी और जमहूरी हैसियत को तरक्की देंगे। मुल्क कौम की तरक्की का राज सनती और ज़रई तरक्की में पिन्हा है, जो हमारी कौम गुर्बत, भूख और अफलास का खात्मा करेगी। अवाम के हकीकी मुंतखब हुक्मरान ही कौमी बहरानों का खात्मा करके मुल्क कौम की तरक्की की शाहरा पर गामजन कर सकते हैं। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमेरिका के नायब सदर ओवरसीज पाकिस्तानियों के फोकल पर्सन सफदर हमायूं कुरैशी की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला नारोवाल के दफ्तर आमद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला नारोवाल के सदर सैयद हुसनैन शाह के साथ मुलाकात। सफदर हमायूं कुरैशी ने कहा कि तारीख गवाह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर दौरे हुकूमत में महंगाई और बेरोजगारी का खात्मा हुआ है। बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में बहरानों का खात्मा भी होगा और मुल्क तरक्की भी करेगा। सफदर हमायूं कुरैशी ने कहा है कि जिला नारोवाल की तमीर और तरक्की का यह सिलसिला इंशाल्लाह और भी बेहतर अंदाज में जारी रहेगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो की क़यादत में आइंदा इलेक्शन में पीपल्स पार्टी तारीखी कामयाबी हासिल करेगी। पीपल्स पार्टी ने नारोवाल की अवाम को सुई गैस, पासपोर्ट, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के अलावा बहुत ज्यादा तरक्याती मंसूबे दिए। आदमी का हक है कि वो पार्टी में है या दूसरी पार्टी में है, उसे इलेक्शन लड़ने का पूरा हक दिया जाए। उसे आज़ादी के साथ अपने मुल्क में इलेक्शन की जो जमहूरियत में पार्टिसिपेट किया जाता है, वोट कास्ट करने का पूरा हक दिया जाए। और दूसरा, मैं अपनी नारोवाल की आवाम से मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि इस मुल्क में, अपने शहर में आप तरक्की चाहते हैं, अपने बच्चों की अच्छी एजुकेशन लेना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि यहाँ झूठे पर्चे ज़िला नारोवाल में झूठे पर्चे ना हों, किसी के साथ जुल्म ना हो, किसी के साथ ज़्यादती ना हो, या कोई भी अपना गवर्नमेंट का फ़ंड लगा के अपनी तस्वीरें लगा लेता है, तो उससे ये साबित करता है कि चाहे वो पता नहीं उसने नारोवाल के लिए कोई एहसान किया है। ये एक गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं, जो गवर्नमेंट जो पैसा देती है, मैं उनका भी अप्रिशिएट करता हूँ कि वो फ़ंड जो लेकर आते हैं वो अपने शहर नारोवाल के लिए भी लेकर आते हैं, लेकिन खुदारा ऐसा ना करें
کہ وہ جو فنڈز لے کر آتے ہیں اس پر اپنی تختیاں یا اپنے نام لگا کے اپنی تصویریں لگا کے فار ایور. یہ بھی دیکھیں کہ اگر پہلی حکومت تھی تو اگر آپ نے ان کی تختیاں یا تصویریں اتاری ہیں تو آپ کی بھی تختیاں یا تصویریں اتر سکتی ہیں. کوئی بھی گورنمنٹ اگلی گورنمنٹ آتی ہے تو وہ آپ کی تختیاں یا تصویریں بھی اتار سکتی ہے. میرا یہی پیغام ہے پورے پاکستان میں کی لیڈرشپ کو, دوسری پارٹیوں کو بھی, کہ خدا را جتنی بھی ہے کسی کے ساتھ بھی ایسی کنورسیشن جو بھی کرتے ہیں اس میں تھوڑی سی سپیس دیں کہ دوسرے جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ بھی اپنی سیاست کر سکیں. ناروال میں آپ دیکھیں کہ ہماری جو پیپلز پارٹی ہے ان کا ایک ایک ورکر, یہ ہمارے ضلعی صدر ہیں, یہ بڑے بہادری کے ساتھ یہاں الیکشن لڑنا چاہتے ہیں یا اپنے کینڈیڈیٹ کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آئیں آپ پارٹی کی ٹکٹ اپلائی کریں, ہم ہر ایک کے ساتھ ہیں. ہاں آپ ورکر کنونشن بنائیں, ورکر کو اکٹھا کریں, بلکہ ورکر کو خوش کر رکھیں. جو بھی ورکر کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئے گا پارٹی کی لیڈرشپ اس کے ساتھ ہمیشہ ساتھ اس کا دے گی. اور میں ایک واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ایجنڈا ہے کہ ہم نے روٹی اور کپڑا مکان جو بیسک انفارمیشن جو ہر پاکستانی کی ضرورت ہے. آج دیکھیں کہ قائد عوام نے جو نعرہ لگایا تھا 1968 کو یوم تأسیس کے موقع پر جب پارٹی کی جو بنیاد رکھی گئی تھی, اس پر ایک منشور تھا روٹی کپڑا اور مکان وہ پاکستان کی عوام کو دیا جائے. آج دیکھ لیں پاکستان کی اکانومی اسی ڈگر پر آ گئی ہے کہ ہر جو ہمارا پاکستان کا شہری ہے روٹی اور کپڑا مکان اس کی بیسک جو ضروریات زندگی ہے اس کے لیے محترمہ نے بھی جدوجہد کی, ہمارے قائد عوام نے بھی جدوجہد کی. ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب وہ دیکھیں 16 منتھ کی جو ان کی محنت تھی, ہر ایک ملک میں جا کر انہوں نے جو پاکستان آئسولیٹ ہو چکا تھا, جو 3.5 سال میں جو ہمارے جو امپورٹڈ جو تھا نااہل جو وزیر اعظم تھا عمران خان, اس کی وجہ سے ہمارا جو ملک پاکستان تھا آئسولیٹ ہو چکا تھا. یہ صرف چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی. حاصل پور سے ہمارے نمائندے یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق عالمی یوم معذورہ کے سلسلے میں حاصل پور اسپیشل ایجوکیشن سینٹر میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا. اسپیشل بچوں نے مختلف ٹیبلوز پیش کیے. حاصل پور عالمی یوم معذورہ کے سلسلے میں اسپیشل ایجوکیشن سینٹر میں تقریب منعقد کی گئی. تقریب میں معززین شہر اور اسپیشل بچوں کے والدین نے بھی شرکت کی. اسپیشل بچوں نے مختلف ٹیبلوز پر شاندار پرفارمنس اور فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کی بھرپور عکاسی کی, جسے دیکھ کر حاضرین تقریب نے خوب داد دی. مہمان گرامی نے ان خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اسپیشل بچوں کو ایسی پرفارمنس کے لیے تیار کرنا انتہائی محنت طلب ہے جو اساتذہ کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے. تعلیم و تربیت سے خصوصی بچوں کو معاشرے کا کارآمد انسان بنایا جا سکتا ہے. پرنسپل محمد شریف جویا کا کہنا تھا کہ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر تقریباً 18 سالوں سے جسمانی, ذہنی, معذور اور سماعت و بصارت سے محروم بچوں کی تعلیم و تربیت کر رہا ہے تاکہ ان کو معاشرے کا کارآمد انسان بنایا جا سکے. خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے. پولیو قطرے پلانے سے انکاری پر پولیو ورکر سے مبینہ بدتمیزی, انتظامیہ کا فوری ایکشن, مقدمہ درج, ملزم احسن گرفتار, حوالات بند کر دیا. اے سی سلیمان منشا لیڈی پولیو ورکر چندہ مسرت قطرے پلانے گئی, اہل خانہ نے انکار کیا اور بدتمیزی کی. اے سی سلیمان منشا پولیو مہم کی رکاوٹ بننے والوں کے خلاف سخت ایکشن ہوگا. ڈی ایس پی محمد آصف خان رکاوٹ بننے والوں کو گرفتار اور مقدمہ درج ہوگا. ڈی ایس پی محمد آصف خان ہر صورت پولیو مہم کامیاب کروائی جائے گی. پولیو ورکرز کو مکمل تحفظ فراہم کریں گے. لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق جمعیت علماء اسلام سندھ لاڑکانہ کے زیر اہتمام طوفان اقصی اور شہید اسلام کانفرنس منعقد کی گئی جو اس وقت جاری ہے. جمعیت علماء اسلام لاڑکانہ کے رہنما ناصر خالد محمود سومرو ہمارے ساتھ ہیں. آج کے کانفرنس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اس وقت ہم موجود ہیں ڈسپل اسٹریم لاڑکانہ میں, جہاں پہ آج جمعیت علماء اسلام کے زیر اہتمام طوفان اقصی اور شہید اسلام کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ ہیں جمعیت اسلام لاڑکانہ کے صدر ناصر محمد سومرو صاحب. آئیے تو آج کے اس کانفرنس کے حوالے سے ان سے بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج شہید اسلام کانفرنس اور طوفان اقصی کانفرنس منعقد ہو رہی ہے.
لاڑکانہ کے تاریخ کا، سندھ کے تاریخ کا اور پاکستان کے تاریخ کا بڑا اجتماع انشاءاللہ منعقد ہونے جا رہا ہے۔ پیر سعید پگاڑا کے فرزند پیر سید راشد شاہ صاحب، مسلم نون سے بشیر میمن صاحب، ایم کیو ایم سے مصطفیٰ کمال صاحب اور حماس کے رہنما ڈاکٹر ناجی صاحب آج کے اس پروگرام میں شریک ہوں گے۔ انشاءاللہ 4 بجے سے پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ مقصد آج کے حوالے سے 30 نومبر پہ لاڑکانہ پیپلز پارٹی والوں کی طرف سے کوٹیا میں یوم تاسیس منایا جا رہا ہے۔ لاڑکانہ میں جمعیت ملا کی طرف سے شہدائے کانفرنس منعقد ہو رہی ہے۔ یہ جو دونوں پارٹیوں، بڑی پارٹیوں کی طرف سے یہ جو ہو رہا ہے، یہ وہ جو مین پیپلز پارٹی لاڑکانہ کی وہ کوٹیا میں یوم تاسیس منا رہی ہے، اس حوالے سے آپ کیا ہے؟ دیکھیں، ہر ایک پارٹی کو سیاسی حق ہے کہ وہ اجتماع کرے۔ یقیناً پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس ہے، ہم اس کو اچھی نظر سے دیکھ رہے ہیں اور یہ ہر سال نومبر میں شہید قائد علامہ ڈاکٹر خالد محمود سومرو کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہاں اجتماع منعقد ہوتا ہے۔ 29 نومبر 2014 میں ہمارے قائد شہید ڈاکٹر خالد محمود سومرو کو صفاق درندہ صفت قاتلوں نے سکھر کے اندر شہید کیا تھا۔ ہم ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے، خراج تحسین پیش کرنے کے لیے نومبر کے لاسٹ ویک میں یہاں اجتماع کرتے ہیں۔ یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ ہر جماعت کا سیاسی حق ہے پروگرام کرنا، اور یقیناً آج ہم اس اپنے پروگرام سے بھی انتخابات سے قبل سندھ میں اپنی انتخابی مہم کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے ناروال ڈائریکٹر زراعت توسیع گجرانوالا جاوید اقبال کا دورہ۔ ناروال ڈائریکٹر زراعت گجرانوالا نے ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع تنویر احمد اطلاع کے ہمراہ شکرگڑھ، کوٹ نینا اور ظفروال کا دورہ کیا۔ اس دوران انہوں نے مختلف مقامات پر کھاد ڈیلرز کے گوداموں کا معائنہ کرتے ہوئے ان کے سٹاک رجسٹر چیک کیے۔ ڈائریکٹر زراعت گجرانوالا نے کھاد ڈیلرز کو ہدایت کی کہ وہ کاشتکاروں کی بروقت کھاد کی فراہمی کے ساتھ ساتھ کھاد کی مقررہ قیمتوں کو یقینی بنائیں۔ بصورت دیگر ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈائریکٹر زراعت گجرانوالا نے افسران کو ہدایت کی کہ وہ کاشتکاروں کو کھاد کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے تاکہ گندم کی بروقت کاشت اور اس کی پیداوار کو یقینی بنایا جا سکے، جس سے نہ صرف ملک کے لیے خوراک کی ضروریات پوری ہوں گی بلکہ گندم برآمد کر کے زرعی مبادلہ حاصل کیا جا سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت کا نعرہ گندم درآمد نہیں بلکہ برآمد کرنا ہے کہ ویژن کو عملی جامہ پہنایا جا سکے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے ملیشیا کے شہر کوالالمپور میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں خصوصی خطاب مولانا الیاس چنیوٹی نے کیا اور ملیشیا میں موجود پاکستانی کمیونٹی کی ہیلپ کرنے پر پاکستان مسلم لیگ نون ملیشیا چیپٹر کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان سے ملیشیا تشریف لائے مولانا الیاس چنیوٹی نے اپنے خطاب میں کہا، ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں میرے والد محترم مولانا منظور احمد چنیوٹی نے ساری زندگی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وقف کی، تو میری بھی اب ساری زندگی ختم نبوت پر ہی گزرے گی۔ اور انہوں نے کہا کہ جہاں تک سیاست کا تعلق ہے، میرے والد محترم مولانا منظور چنیوٹی سے لے کر اب تک ہماری محبت اور وفاداری مسلم لیگ نواز اور میاں نواز شریف کے ساتھ ہے اور رہے گی۔ انہوں نے مسلم لیگ نون ملیشیا چیپٹر کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس منعقد کروائی۔ اس کانفرنس میں سرپرست اعلیٰ چودھری نثار احمد خان، سرپرست حاجی ذاکر اوان، چیئرمین ڈاکٹر مبشر افتخار، نائب صدر ہیڈ آف یوتھ مرزا عمر بیگ، جنرل سیکرٹری علی سلطان گوندل، انفارمیشن سیکرٹری حامد یاسین، مسلم لیگ نواز ملیشیا چیپٹر کے ممبران نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور پاکستان بزنس کمیونٹی اور میڈیا کے دوستوں نے بھی اس موقع پر سرپرست اعلیٰ مسلم لیگ نواز ملیشیا چودھری نثار احمد خان نے کہا کہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہماری جان بھی قربان ہے، اور انہوں نے کہا کہ مولانا الیاس چنیوٹی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گھر گھر گلی گلی جا کر تبلیغ کرتے ہیں، اور سیاست میں مولانا الیاس چنیوٹی مسلم لیگ نواز اور میاں نواز شریف کے سچے سپاہی ہیں۔ چودھری نثار احمد خان اور مرزا عمر بیگ نے مولانا الیاس چنیوٹی کا شکریہ ادا کیا اور ملیشیا آمد پر بھرپور استقبال بھی کیا۔ داؤد خیل میاں والی سے ہمارا مقصد عوامی خدمت ہے، آئندہ الیکشن میں عوام کی تائید و حمایت سے کامیابی حاصل کریں گے۔ عادل عبداللہ خان روکڑی، بیورو چیف میاں والی کیسر آباد شاہ کی رپورٹ کے مطابق نہر کالونی داؤد خیل کے مقام پر نوجوان سیاسی و سماجی شخصیت ملک ناصر کی طرف ان کے اعزاز میں جلسہ منعقد کیا گیا۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عادل عبداللہ خان نے کہا کہ اپنے ساتھیوں کی محبت کا مشکور ہوں جو ہمیں بھرپور سپورٹ کر رہے ہیں۔
सियासत हमारे नज़दीक खिदमत का दूसरा नाम है। हमने हमेशा अवामी फलाह व बहबूद के लिए काम किया है और मुस्तकबिल में भी अपने इलाके के गरीब अवाम की तरक्की के लिए कोशां रहेंगे। हमें अपने साथियों पर फख्र है जिन्होंने हमेशा हमारा साथ दिया। इस वक्त भी पूरे हल्का से अवाम हमारे साथ अपने ताउन और हमायत का इजहार कर रही है, जिस पर हम अपने भाइयों का शुक्रिया अदा करते हैं और उन्हें यकीन दिलाते हैं कि हर मुश्किल में अपने भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े होंगे। इंशाअल्लाह इलेक्शन में हम अवामी हमायत से कामयाब होकर इलाका की खिदमत करेंगे। इस मौका पर सरदार खान, साबिक चेयरमैन दाऊद खैल, जिले सदर सालसी कमेटी जावेद खान, इलावल खेल, हाजी नूर खान, मजदूर रहनुमा बशीर अतरा, एहसानुल्लाह खान नंबरदार समेत दीगर शख्सियात ने भी खिताब किया। लाड़काना से खबर शामिल करते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मीर कमर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद इस्लाम और तूफानी अक्सा कॉन्फ्रेंस की तैयारियां। अरूज म्यूनसिपल स्टेडियम में बड़ा पंडाल सजाया गया। JUI की जानिब से लाड़काना में होने वाले पावर शो को मौलाना फजल रहमान खिताब करेंगे। तैयारियां मुकम्मल। जलसागाह के तरफ सिक्योरिटी के इंतजामात मुकम्मल। ट्रैफिक के निज़ाम को रवा दवा रखने के लिए मुतबादिल रास्ता फराहम किया गया। सिंध की अवाम का इस्तेहसाल किया जा रहा है। खुशहाल सिंध के लोग भूख बेरोजगारी की वजह से परेशान हैं। JUI रहनुमा मौलाना राशिद सोमरू, सिंध के मुस्तकबिल का फैसला वडेरा शाही नहीं अवाम खुद करेंगे। हम सिंध को एक बार फिर जालिमों और जाबरों से निजात दिलवाएंगे। मौलाना राशिद महमूद सोमरू एक बार फिर सिंध को इस्लामाबाद बनाएंगे। सिंध के अवाम करप्ट हुक्मरानों से तंग आ चुके हैं। मौलाना राशिद महमूद सोमरू, सूबे के लोग अब तब्दीली चाहते हैं। 15 साल से सिंध पर हुकूमत करने वाले जमायत ने पूरे सूबे को खंडरात में तब्दील कर दिया है। 15 साल से सिंध पर हुकूमत करने वाली जमायत ने पूरे सूबे को खंडरात में तब्दील कर दिया है। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक कोटछुट्टा के इलाके चोटी जेरी में बाबर खानफी चंगवानी के वालिद मोहतरम डॉक्टर खलीलुर रहमान खान चंगवानी, डॉक्टर करीम बख्श खान चंगवानी के भाई सरदार सनाउल्लाह खान चंगवानी के मामू डॉक्टर इजाज खलील के चचा सरदार हाफिज रियाज अहमद खान चंगवानी वफात पा गए थे, जिनकी नमाज जनाजा में सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। अहम शख्सियात में से साबिक MNA सरदार मोहम्मद खान लुगारी, साबिक चेयरमैन सरदार मोहम्मद इशफाक अहमद खान लुगारी, साबिक वजीर आला पंजाब के मशीर मीर मिर्जा खान तालपुर, जमायत इस्लामी के अमीर जनाब मुनीर अहमद खान कलाची, सरदार अमानुल्लाह खान रमतानी, डॉक्टर रियाज अहमद खान बोहड़, मुमताज खान कामलानी, जनाब अजीजुल्लाह खान, सदर प्रेस क्लब खानपुर मंजोवाला, गुलाम शबीर लशारी, डॉक्टर अब्दुल करीम खान रमदानी, गुलाम अकबर खान कछेला, शानी खान चंगवानी, आमिर खान अहमदानी, मोहम्मद अजमल वकील और दीगर दोस्तों ने शिरकत की। मरहूम के हक में दुआ कराई कि अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, आमीन। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।